sai come si esce da questa foresta. मूवी की शुरुआत में हम एक लड़की को एक टेबल के साथ बंधे हुए देखते हैं। उसकी हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब और बुरी थी। थोड़ी देर में एक आदमी हमें वहाँ एक बड़ा सा हथौड़ा लेके आते हुए नज़र आता है और हम बस उस लड़की की चीखों की आवाज़ें ही सुनते हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर एक लड़की पे चला जाता है जिसका नाम अलीसा था। अलीसा प्रेग्नेंट थी और वो फ़ोन पे अपनी मदर से बात कर रही थी। उसकी माँ उसको अबॉर्शन करने का कहती है क्योंकि ये बच्चा उसके कैरियर को ख़राब कर सकता था। उधर अलीसा कारपूल ऐप से एक कैंपर बुक करती है जिसमें पहले से 4 लोग और मौजूद थे। उस कैंपर के ड्राइवर का नाम फेब्रिसियो था। बाकी सोफिया और मार्क गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड थे और उन सब के साथ एक डॉक्टर भी था जिसका नाम रिकार्डो था। फेब्रिसियो का एक यूट्यूब चैनल था। वो सब लोगों को अपने चैनल के बारे में बताता है। अब यहाँ से सब आगे की तरफ चल पड़ते हैं। फेब्रिसियो ने सबके लिए कार में बियर भी रखी हुई थी जिसे सब काफ़ी मज़े लेके पीते हैं। बीच रास्ते में अलीसा की तबीयत ख़राब हो जाती है, इसलिए वो वहाँ कैंपर रोक देते हैं। उधर मार्क नशे की हालत में कैंपर को ड्राइव करने की ज़िद करता है। आखिर सब उसकी ज़िद के आगे हार मान जाते हैं और वो ही कैंपर ड्राइव करता है। अब मार्क ड्राइव कर रहा होता है और फेब्रिसियो उसको बताता है कि वो एक फिल्म स्कूल का स्टूडेंट है और फ्यूचर में मूवीज़ बनाना चाहता है। ड्राइव करते हुए अचानक से रोड के बीच में कोई जानवर नज़र आता है जिससे बचते हुए कैंपर एक दरख्त से टकरा जाता है और उनका एक्सीडेंट हो जाता है। अगले दिन अलीसा की आंख खुलती है और वो बाहर जाके देखती है कि मार्क की टांग टूट चुकी थी। रिकार्डो उसकी हेल्प करने की कोशिश करता है और अलीसा को एक इमरजेंसी नंबर पे कॉल करने का कहता है, लेकिन वहाँ किसी के फ़ोन में भी नेटवर्क नहीं आ रहा था। अब जब वो कैंपर से बाहर देखते हैं तो रोड के बजाय वो किसी जंगल के बीचों बीच थे। ये सब देख के वो लोग हैरान हो जाते हैं कि उनका एक्सीडेंट तो रोड पे हुआ था, लेकिन वो इधर कैसे पहुंच गए। उनको उधर एक कॉटेज भी नज़र आता है। वो उस कॉटेज में मदद मांगने जाते हैं, लेकिन वहाँ कोई भी नहीं था, ना ही कोई दरवाज़ा खोलता है। अब फेब्रिसियो और रिकार्डो रास्ता ढूंढने जंगल में निकल जाते हैं। आगे जाके उन्हें 3 पुतले नज़र आते हैं जिनके नीचे 5 पिग्स के सर भी लटके हुए थे। रिकार्डो उसको कहता है कि यहाँ पे शायद कोई सैटेनिक रिचुअल हो रहा है। वो दोनों काफ़ी घबरा जाते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। इधर अब अलीसा को घर का दरवाज़ा खुला नज़र आता है। अलीसा उधर अकेले कॉटेज में चली जाती है और बाकी सब भी उसके पीछे आ जाते हैं सिवाय मार्क के। कॉटेज के अंदर जाके उन्हें कुछ तस्वीरें नज़र आती हैं जिनमें काफ़ी स्केरी से लोग बने हुए थे। फेब्रिसियो बताता है कि उसकी ग्रैंड माँ ने उसे एक स्टोरी सुनाई थी। उस स्टोरी में 3 डीमंस होते हैं। एक की आंखें नहीं थी मगर वो फिर भी हमें देख सकता था, एक के कान नहीं थे मगर वो हमें फिर भी सुन सकता था, और एक की ज़ुबान नहीं थी मगर वो फिर भी बोल सकता था। उन डीमंस ने गांव के लोगों की हेल्प की थी भूख प्यास से निजात के लिए। उसके बदले उन डीमंस ने गांव वालों से सेक्रीफाइस मांगा और उन गांव वालों ने एक औरत के कान, आंखें और ज़बान उन डीमंस को पेश किए। सब लोगों को फेब्रिसियो की स्टोरी बड़ी ही अजीब और फजूल लगती है और वो आगे से उसका मजाक उड़ाते हैं। अब रात में फेब्रिसियो जंगल में जाता है और बाकी सबको कॉटेज में से किसी के चिल्लाने की आवाज़ आती है। जंगल में हम देखते हैं कि फेब्रिसियो को मास्क में कोई आदमी नज़र आता है। सब उस कॉटेज के अंदर चले जाते हैं और फेब्रिसियो भी जंगल से डर के भाग के कॉटेज में आ जाता है। उनके साथ मार्क मौजूद नहीं था क्योंकि मार्क चल नहीं सकता था, तो वो कैंपर के अंदर ही था। वहाँ वो एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम चियारा था। किसी ने उसको कैद किया हुआ था और उसकी ज़बान भी कटी हुई थी। थोड़ी देर में सायरन्स के बजने की आवाज़ें आती हैं। वो सब खिड़की से 3 लोगों को देखते हैं जिन्होंने हुड्स और मास्क पहने हुए थे। वो मार्क को उठा के घर के अंदर ले आते हैं। सोफिया मार्क को बचाने की कोशिश करती है, लेकिन रिकार्डो उसको पकड़ के उसका मुंह बंद कर देता है ताकि उसकी कोई आवाज़ ना आए। वो तीनों मास्क वाले लोग इंतहाई बेदर्दी से पहले मार्क की टांगें तोड़ते हैं, फिर उसकी आंखें निकाल के उसको मार देते हैं। सब लोग ये सब कुछ एटिक से देख रहे थे। ये देख के सोफिया बिल्कुल सदमे में चली जाती है। अब अगली सुबह वो लोग एक जगह पे पहुंचते हैं जहां उन्हें बहुत सी गाड़ियां नज़र आती हैं, यानी कि यहाँ पहले भी लोग आए हुए थे। अलीसा चियारा से पूछती है कि उसे जंगल से निकलने का कोई रास्ता पता है, जिस पे चियारा उसे इशारों से समझाती है कि ये कोई जंगल नहीं है। एकदम से दोबारा सायरन्स की आवाज़ आती है।
وہ لوگ وہاں سے بھاگ کے جنگل سے باہر نکلنے کا راستہ ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ سب لوگ دوبارہ اسی کاٹیج کے پاس پہنچ جاتے ہیں، یعنی وہ بس گول گول گھوم رہے تھے۔ ان کا کیمپر بھی وہاں سے غائب ہو چکا تھا۔ بس ادھر زمین پہ انہیں ایک بیئر کی بوٹل نظر آتی ہے۔ فیبریسیو سب کو کہتا ہے کہ آؤ مل کے یہ بیئر پیتے ہیں۔ اس کے بعد وہ سب کاٹیج میں چلے جاتے ہیں اور اپنی لائف سٹوری سنانے لگ جاتے ہیں اور ساتھ ساتھ بیئر بھی پی رہے تھے۔ تھوڑی دیر میں سب سو جاتے ہیں۔ جب الیسا اٹھتی ہے تو اسے وہاں کوئی بھی نظر نہیں آتا۔ یہ دیکھ کے وہ کاٹیج کے باہر چلی جاتی ہے۔ باہر جا کے وہ دیکھتی ہے کہ بہت سارے لوگ ماسک پہنے کھڑے ہوئے تھے اور صوفیہ اور ریکارڈو کو باندھا گیا ہوا تھا اور چیارا دوبارہ قید میں تھی۔ وہ سب الیسا کی طرف آتے ہیں، لیکن فیبریسیو اسے بچا کے کاٹیج میں لے جاتا ہے۔ وہ دونوں کھڑکی سے دیکھتے ہیں کہ وہ 3 ڈیمن صوفیہ اور ریکارڈو کی آنکھیں نکال لیتے ہیں اور زبان کاٹ دیتے ہیں، اور اس کے بعد ان دونوں کا گلا کاٹ کے انہیں مار دیتے ہیں۔ ایک دم سے اچانک الیسا کو کچھ خیال آتا ہے اور وہ فیبریسیو کو دیکھ کے کہتی ہے کہ تم نے بیئر نہیں پی۔ پچھلی بار بھی جب ایکسیڈنٹ ہوا تھا صرف تم تھے جس نے بیئر نہیں پی، باقی سب بیئر پی کے بے ہوش ہو گئے تھے۔ فیبریسیو اس کو کہتا ہے کہ الیسا تمہیں کیا ہو گیا ہے، میں بھی تمہاری طرح ڈرا ہوا ہوں۔ وہ اس کو گلے لگا کے رونے لگتا ہے۔ اچانک الیسا کو فیبریسیو کے کان سے کسی عورت کے بولنے کی آواز آتی ہے۔ الیسا کو فیبریو کے پاس سے ایک بلوٹوتھ ڈیوائس ملتی ہے۔ یہ سب دیکھ کے فیبریسیو کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ الیسا سے کہتا ہے کہ تم نے سب کچھ خراب کر دیا۔ پھر وہ کسی کو الیسا کو وہاں سے لے جانے کا کہتا ہے۔ اگلے دن جب الیسا کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ ایک چیئر پہ بیٹھی ہوئی تھی اور اس کے ہاتھوں کو کیلوں سے چیئر میں ٹھوکا گیا ہوا تھا۔ وہاں سب گاؤں والے کھانا کھا رہے تھے۔ ٹیبل کے سامنے ٹاؤن کی میئر بھی بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ لیڈی الیسا کو کہتی ہے کہ یہ سب مجھے ماں کی طرح سمجھتے ہیں اور الیسا اور اس کے دوستوں کی وجہ سے ان سب لوگوں کی جان بچ سکے گی۔ یہ کہہ کے وہ میئر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اگلے سین میں ہم دیکھتے ہیں کہ الیسا کی آنکھ ایک روم میں کھلتی ہے۔ اس کے سامنے بہت ساری سکرینز لگی ہوئی تھیں اور ادھر کوئی سب کچھ ریکارڈ کر رہا تھا۔ تبھی سکرین پہ فیبریسیو آ جاتا ہے۔ فیبریسیو سے بتاتا ہے کہ وہ ایک کلاسک ہارر مووی بنا رہا ہے اور الیسا بھی اس کی فلم کا ہی ایک کیریکٹر ہے، یعنی ابھی تک جو بھی کچھ ہو رہا تھا وہ سب کچھ فیک تھا۔ الیسا اس کو کہتی ہے کہ تمہیں سب کو ٹارچر کر کے کیا ملا؟ تو فیبریسیو سے بتاتا ہے کہ لوگوں کو یہ سب دیکھنا اچھا لگتا ہے اور ہارر ٹارچر موویز فیوچر کا کانٹینٹ ہیں، اسی لیے وہ اوتھینٹک ہارر مووی بنا رہا ہے۔ اس کے تینوں ہارر ڈیمن کریکٹرز پرانے زمانے کے لیجنڈری ہارر ویلنز فریڈی، جیسن اور لیدر فیس کے جیسے ہیں، جس پر الیسا اس کو کہتی ہے کہ تم صرف ایک کاپی ہو اور میں تم جیسے فضول بندے کے لیے نہیں مروں گی۔ فیبریسیو ہنس کے اسکرین بند کر دیتا ہے۔ اب الیسا بہت ہمت کر کے ان کیلوں میں سے اپنا ہاتھ چھڑا لیتی ہے اور باہر آ کے چیارا کو ڈھونڈنے لگتی ہے۔ وہاں وہ ایک ٹینٹ کے اندر جاتی ہے جہاں اسے ان فیک ڈیمنز کے ماسک اور بہت سارے کیمرز ملتے ہیں۔ جب وہ وہاں سے باہر آتی ہے تو ایک وین کے پاس اسے کچھ آوازیں آتی ہیں۔ وہاں جا کے وہ دیکھتی ہے تو چیارا بالکل صحیح حالت میں تھی۔ چیارا اصل میں فیبریسیو کی بہن تھی۔ وہ ٹاؤن کی میئر ان کی مدر تھی۔ چیارا اب میک اپ کر کے الیسا کو دوبارہ دھوکہ دینے کا پلان کرتی ہے، بٹ جیسے ہی وہ وین کا دروازہ کھولتی ہے اسے وہاں الیسا ماسک پہنے نظر آتی ہے اور بنا وقت ضائع کیے وہ اسے شوٹ کر کے مار دیتی ہے۔ فیبریسیو وہاں سے بھاگنے کی ٹرائی کرتا ہے لیکن الیسا پہلے اس کی ٹانگ میں گولی مارتی ہے اور فیبریسیو کو کہتی ہے اب میں تمہیں تمہاری ہارر فلم کی پرفیکٹ اینڈنگ دوں۔ وہ رائفل فیبریسیو کے منہ میں رکھ کے اسے شوٹ کر دیتی ہے۔ اب وہ زخمی حالت میں جنگل میں راستہ ڈھونڈنے لگتی ہے تو اسے وہاں ایک بچہ سوئم سوٹ میں نظر آتا ہے۔ الیسا اس بچے کے پیچھے بھاگتی ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ ادھر وائرز لگی ہوئی تھیں اور اس ایریا کو ملٹری ایریا بول کے سیل کیا ہوا تھا۔ وہ وہاں سے نکل کے ایک بیچ پہ پہنچ جاتی ہے۔ وہیں اس کے فون کے سگنلز بھی آ جاتے ہیں۔ سب لوگ گھور گھور کے اسے دیکھ رہے تھے، اس کی ہیلپ کرنے کے بجائے بس اس کی ویڈیوز بنا رہے تھے۔ وہ اپنا فون ادھر ہی پھینک کے سمندر کے اندر چلی جاتی ہے اور ادھر یہ مووی اینڈ ہو جاتی ہے۔ لیکن ہم مووی کے اینڈ کریڈٹس میں دیکھتے ہیں کہ یہ مووی ڈارک ویب پہ بلڈ فلکس نامی ایپ پہ ریلیز کر دی گئی تھی، پر بہت سارے لوگ اس مووی کو پسند نہیں کر رہے تھے۔